बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तलबा कराम, आज अल्हम्दुलिल्लाह हम अरबी ज़बान के आसान क़ायदे का दूसरा हिस्सा जो नहव के मुतालिक है वो पढ़ने जा रहे हैं। और इसके अंदर जो सबसे पहला सबक है वो ज़मीर के बारे में है। ज़मीर की जमा है ज़मायर, यानी बहुत सारी ज़मीरें, ज़मायर मरफ़ू मुत्तसिल। इनके अंदर हमने ज़मीर थोड़े सा बुनियादी तौर पे मैं बता देता हूँ। यहाँ इंशाअल्लाह हम सिर्फ बुनियाद पढ़ेंगे, ये इब्तदा है। इसकी जो तफसील होगी वो जिस तरह गुज़िश्ता असबाक की थी वो अगली किताबों में इंशाअल्लाह आएगी। ज़मीर, जब आप किसी गायब, हाजिर या बोलने वाले की तरफ नाम की बजाय इशारा करते हैं, इशारतन कोई लफ्ज़ उसकी जगह ज़िक्र करते हैं, तो वो ज़मीर कहलाती है। इसकी मैं अगर उर्दू में आसान सी मिसाल दूँ तो वो ये होगा, मसलन मैं कहता हूँ, मसलन मैं ये बात कह रहा हूँ, तो ये जो लफ्ज़ मैंने इस्तेमाल किया है, मैं कह रहा हूँ, तो मैंने अपना नाम नहीं लिया, उसकी जगह मैंने लफ्ज़ मैं इस्तेमाल किया। और अगर मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मैंने आप कहा, मैंने आपका नाम नहीं लिया, आप कहा आपको, या तुम दोनों, तुम सब, आप सब, तो ये मैंने जो आप का लफ्ज़ इस्तेमाल किया ये ज़मीर हो गया। इस तरह अगर मैं किसी गैब की बात करूँ तो मैं कहूँ वो बंदा जो कल आया था, तो वो का लफ्ज़ जो मैंने कहा ये ज़मीर है। तो यानी जब आप किसी का नाम नहीं लेते, उसकी जगह उसकी तरफ किसी लफ्ज़ से इशारा करते हैं, अब वो हर ज़बान में मुख्तलिफ होते हैं। उर्दू में वो, मैं, आप, तुम, ठीक है जी, उस, उन्हों, उन, ये लफ्ज़ जो होते हैं ये ज़मीर के तौर पे इस्तेमाल होते हैं। और अब अरबी में हम उसके लिए अल्फाज पढ़ेंगे कि अगर कोई बंदा गायब हो, सामने ना हो, और उसके लिए अगर आप ज़मीर इस्तेमाल करना चाहें तो आप कौन सी इस्तेमाल करेंगे, हाजिर हो तो कौन सी इस्तेमाल करेंगे, मुतकल्लिम हो तो कौन सी इस्तेमाल करेंगे। तो इसी तरीके से अब एक होगा या दो होंगे या बहुत सारे होंगे। जिस तरह मैंने बताया था, ज़मीर एक की तरफ लौट रही है, यानी एक की बात हो रही है, दो की हो रही है या बहुत सारों की हो रही है। अब वो जिसकी बात हो रही है वो सामने है, यानी हाजिर है, या ख़ुद बोलने वाला है, या गायब की बात हो रही है। तो इस एतबार से फिर ये यहाँ पर भी 14 ज़मीरें आपके सामने आ जाएंगी, 14 ज़मीरें वजूद में आ जाएंगी। अब यहाँ जो देखें, अगर आप अपनी बात करना चाहते हैं एक की, वहद मुतकल्लिम की, तो आप कहेंगे आना, मैं। और अगर हम अपने बहुत सारे बोलने वाले हैं, मुतकल्लिमीन हैं, तो जमा मुतकल्लिम, तो हम कहेंगे नहनो, हम सब, जिसको हम उर्दू में हम कहते हैं, हम सब या हम दो, तो उसको अरबी में हम नहनो कहेंगे। और अगर एक मर्द या एक औरत की बात हो रही है तो मैं कहूँगा आना, मेरा नाम है जुनैद, आना जुनैदुन, मैं जुनैद हूँ, तो आना, मैं, आना, ठीक है जी। तो आना मुस्लिमुन, मैं मुसलमान हूँ, आना राजुलुन, मैं आदमी हूँ। इस तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी अपनी तरफ इशारा करते हुए मैं। तो ये अगर बहुत सारे हैं तो हम कहेंगे नहनु मुस्लिमूना, हम मुसलमान हैं। वही आप इसमें फ़ाइल की गर्दान ज़हन में रखें, एक था तो मैंने मुस्लिमुन कहा, अगर बहुत सारे हैं तो मैंने मुस्लिमूना कहा। नहनु मुस्लिमूना, हम सब मुसलमान हैं। तो अब ये वहद मुतकल्लिम और जम मुतकल्लिम हो गया। इस तरह अगर जो बंदा सामने है और अगर एक है, मुज़क्कर है, तो मैं कहूँगा अंता, अरबी में अंता मुस्लिमुन, अंता मुस्लिमुन, तू मुसलमान है। तो अगर दो होंगे तो अंतुमा, ठीक है जी। जमा है बहुत सारे हैं तो अंतुम,
اگر واحد مؤنث ہے یعنی سامنے والی ایک عورت ہے تو آپ کہیں گے انتی، اگر دو عورتیں ہیں تو انتما، بہت ساری عورتیں ہیں تو انتنا، اور اگر سامنے والا مرد سامنے جو نہیں ہے غیب ہے اور وہ ایک مرد ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں تو آپ کہیں گے ہوما، دو ہیں تو ہما، بہت سارے ہیں تو ہم، اور اگر عورت ہے تو آپ کہیں گے ہیا، وہ عورت، ہما وہ دو عورتیں، ہننا وہ سب عورتیں۔ تو اردو میں آپ غیب کے لیے وہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں، وہ ایک مرد، وہ دو مرد، وہ سب مرد، یا اس کا لفظ بھی استعمال کرتے ہیں، اور بہت سارے ہوں تو انہوں نے کہا۔ مثلا میں کہتا ہوں زید آیا تھا اور وہ چلا گیا، زید آیا تھا اور وہ چلا گیا، اب یہ سامنے نہیں ہے زید، تو میں نے زید کی جگہ اب لفظ استعمال کیا وہ، زید آیا تھا اور وہ چلا گیا، اور اس نے یہ بات کہی تھی، اس کا جو میں نے لفظ استعمال کیا یہ جو ہے ضمیر ہے اور غیب کی ضمیر ہے اور ایک کے بارے میں ہے۔ زید اور خالد آئے تھے اور وہ دونوں چلے گئے اور ان دونوں نے کہا، تو اب دیکھیے وہ دونوں انہوں نے کہا، تو یہ جو لفظ میں نے استعمال کیے اردو میں یہ ضمیر ہیں۔ تو اگر بہت سارے ہوں، تمام میں نے کہا کہ زید خالد عمر آئے تھے اور وہ سب چلے گئے اور انہوں نے یہ کہا، یعنی ان سب نے یہ بات کہی، تو اب یہ جو میں نے کہا وہ سب چلے گئے تو یہ اور انہوں نے کہا یہ ضمیریں ہیں۔ تو اگر سامنے والا کوئی عورت ہوتی تو میں کہتی عائشہ آئی اور وہ چلی گئی، تو یہ آپ اس کی جگہ اب یہاں یہ تو اردو کی بات ہو رہی ہے تو اس میں سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں، تو عربی میں آپ ان کی جگہ جو ہے ہوا، ہما، ہم، ہیا، ہما، ہننا، ٹھیک ہے جی، وہ ایک مرد، وہ دو مرد، وہ سب مرد، وہ ایک عورت، وہ دو عورتیں، وہ سب عورتیں۔ اور اگر سامنے والے کو میں کہوں تو انتا، انتا، انتما، انتم، عورت ہے تو انتی، انتما، انتنا، اور اگر میں اپنی بات کروں گا تو آنا، نحنو، یہ ضمیریں ہیں، آپ ان کو یاد کریں اور ان کی جو مشق نیچے ہے اس کو بھی حل کرنے کی کوشش کریں۔ یہ ابتدائی طور پہ یہاں پر بس بنیادی طور پہ یہ آپ نے یاد کرنی ہے کہ کسی کی طرف اشارہ جو ہے، نام کی جگہ آپ اشارہ استعمال کرتے ہیں تو اس کے لیے ہم کون سا لفظ استعمال کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح طور پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ کل ہم اس سے اگلا سبق جو ہے وہ جو ضمیر کے بارے میں وہ بھی ہے، وہ بھی ضمیروں کے بارے میں ہے، وہ انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین متین کو سمجھنے اور یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والحمدللہ رب العالمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔